बहरहाल ये हम सब की जिम्मेवारी है। हम 25 करोड़ इंसानों का मुल्क है। यहाँ न कोई किसी का आका है, न कोई किसी का गुलाम है। ये एक रज़ाकाराना फेडरेशन है, कसीर कौमी, कसीर लिसानी। इसमें तमाम लोग अपने अपने मदर वतन पे आबाद हैं। सैकड़ों हज़ारों साल से पाकिस्तान बना था 14 अगस्त 1947 को। बदकिस्मती से यहाँ लंबी चौड़ी बातें मैं नहीं करता, हम इसमें नाकाम रहे कि हम इस मुल्क को एक आइन दे सकें। 1935 का कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया का हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था। बंगाल की आबादी को कंट्रोल करने के लिए हमारे पंजाब के दोस्तों ने, जिसमें जुडिशरी भी शामिल थी, फौज भी शामिल था, सिविल ब्यूरोक्रेसी भी शामिल थी, उसको कंट्रोल करने के लिए इस अमल को रोके रखा। तफसील आपको पता है। इसमें हम यहाँ तक गए कि जब पहले इंतखाबात हुए 1970 में, वो भी किसी फौजी जर्नल ने कराए, वन मैन वन वोट की बुनियाद पे, हमने उनके नतायज मानने से इनकार किया। नतीजे में हमारा मुल्क टूटा। हम सबको पता है हमारा मुल्क क्यों टूटा। ये 20वीं 21वीं सदी है। लोग बाहमी रजामंदी से मुल्क चलाते हैं और उसके लिए एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत होती है। आइन कागज़ का टुकड़ा नहीं होता। बड़ी मुश्किलों से पाकिस्तान दो लख्त होने के बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत में उनके हुकूमत से इख्तलाफ किया जा सकता है, उनकी पॉलिसियों से इख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन एक मेहरबानी उस असम्बली ने यह कर दी जिसमें बहुत बड़े पाकिस्तानी दानिश्वर, बड़े बड़े उलमा, बहुत बड़े स्टॉलवर्ट थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, खान अब्दुल वली खान, मुफ्ती महमूद साहब, मरहूम शाह अहमद नूरानी, प्रोफेसर गफूर, इसके किसी लोगों ने हमें एक आइन दिया। वो आइन, उसको भी हमने हुलिया बिगाड़ा। अब जिस नेच पे हमारा मुल्क पहुंच चुका है, कोई जो भी कहना चाहे, जो भी करना चाहे, हमारी राय ये है कि हमारी अपनी बदकारियों की वजह से, बदकिरदारियों की वजह से, अपनी इस मुल्क के साथ पता नहीं हमारी मोहब्बत कहाँ तक है, इसकी वजह से हमारा मुल्क अब कसीरुल जहती बहरानों में मुब्तला है। इसका वाहिद इलाज ये है कि हम सब इंक्लूडिंग हमारी फौजी जनता, कि हम सब मिल बैठ के शरीफ लोगों की तरह एक दूसरे को मुआफ़ करें। आपने बुरा किया, मैंने अच्छा किया, मैंने बुरा किया, आपने अच्छा किया। हम बैठे और इस कसीर जहती बहरान से इस मुल्क को निकालें। उसका वाहिद रास्ता यह है कि हम अपनी आइन को, 1973 के आइन को, जिससे भी इख्तिलाफ किया जा सकता है बाज़ बातों में, लेकिन यह हमारा एक मुतफ़िक़ा सोशल कॉन्ट्रैक्ट था, मुतफ़िक़ा आइन था। इसको हम तमाम जो तरामीम हुए हैं बशमूल 26वें आइन तरमीम के, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब का ख्याल है कि उसमें शायद कुछ मजहबी जो नुक्ते हैं उनको ना छेड़ा जाए। बाकी तमाम जो अमेंडमेंट्स हुई हैं नेगेटिव, एक्सक्लूडिंग 18th अमेंडमेंट, इसके तहत हम मिल बैठ के उस आइन के तहत इस मुल्क को चलाएं। हमारा न तो फौजी झगड़ा है, न हमारा सिविल या मिलिट्री एजेंसियों से झगड़ा है। हमारी रिक्वेस्ट ये है और ये आइन का हुक्म भी है कि हर इदारा आइन में डिफाइन किए हुए फ्रेमवर्क में रहे। हम उनका एहतराम करेंगे। कोई पागल होगा जो ये कहेगा कि पाकिस्तान में के मजबूत फौज ना हो। कोई किसी का दिमाग खराब होगा कि वो ये समझे कि पाकिस्तान में अच्छी मिलिट्री और सिविल वो एजेंसियाँ ना हो, जासूसी इदारों की। हमारी ख्वाहिश है, खुदा करे और हम कर सकते हैं कि हमारे जासूसी इदारे, सिविलियन मिलिट्री दोनों, खुदा उनको इतना ताकतवर बना दे कि वो KGB से भी आगे बढ़ जाएं, वो CIA से भी आगे बढ़ जाएं और हमें एक मजबूत फौज। आज भी पाकिस्तान की फौज दुनिया की 6ठी, 5वीं या 7वीं नंबर की फौज है। लेकिन हम उनसे रिक्वेस्ट करते हैं और आइन का ये हुक्म है। परसों मोहतरम हमारे फील्ड मार्शल साहब परसों काकुल में नए कैडेट से हल्फ ले रहे थे और हल्फ वही लिया जो आइन में दर्ज है कि हम आइन का एहतराम करेंगे और हम सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। हमारा झगड़ा ये है, अगर किसी को शौक है, एवरीबडी इज द राइट, अगर किसी को शौक है कि मेहरबानी पॉलिटिक्स में आना चाहता है तो ये मुकद्दस इदारा छोड़ दें, ये छोड़ आ जाए हमारे पास।
یہ کہ آپ وہ بھی کریں یہ بھی کریں. اس نے بہت بڑی تباہی ہماری فوجوں کو, ہماری فوجی ایک دفعہ مارشل ایوب کا لگا, دوسرا یحییٰ کا, تیسرا ضیاء اللہ کا, چوتھا مشرف کا. اس نے ڈول رسپانسبلٹیز میں ہماری فوج کو کافی کمزور کر دیا ہے. ہماری فوج اپنا کام کرے, سیاستداں اپنا کام کرے. یہ تم غدار ہو میں غدار ہوں یہ معاملہ چھوڑ دیں. آئین خود کہتا ہے, آئین خود کہتا ہے اس آدمی کو جو آئین کو چھیڑتا ہے, اس کو رونتا ہے, اس کو سسپینڈ کرتا ہے, وہ کہتے ہیں یہ ہائی ٹریزن کے مجرم ہے. اور ان تمام لوگوں کو اس جرم میں شریک ٹھہراتا ہے آئین جو اس کا ساتھ دیتے ہیں. ہم نے نہ کسی کو پھانسی چڑھانا ہے, نہ ہم نے کسی کے ساتھ لڑائی لڑنی ہے. پاکستان بحرانوں میں ہے, واحد علاج یہ ہے. اور اس کے دو طریقے ہیں. ایک طریقہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی, مسلم لیگ, نواز شریف صاحب, بلاول ان کے والد صاحب محترم, فضل الرحمان صاحب, جماعت اسلامی کے لوگ, ANP کے لوگ, ساری سیاسی پارٹیاں مل بیٹھ کے کم سے کم ان نکات پہ اتفاق کریں کہ پاکستان میں آئین بالادست ہوگا. ایک امپارشل ہانیسٹ الیکشن کمیشن کے ذریعے منتخب پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہوگی. داخلہ اور خارجہ پالیسیاں وہاں سے اوریجنیٹ کریں گی. کوئی بھی آدمی ابو دی لا نہیں ہوگا. غریب امیر سب ایکول بیفور لا یہ ہوں گے. پاکستان بالکل ترقی بھی کرے گا, آگے بھی بڑھے گا. اور اگر کسی کو یہ ہے کہ عمران خان کو کون, عمران خان سیاسی آدمی ہے, نہ اس کا خدا نخواستہ کچھ اس کو ہوا ہے, ان باتوں پہ وہ بھی ایگری کرے گا. ہم مل بیٹھ کے 3 مہینے میں 4 مہینے میں کوئی نیشنل حکومت بنا دے الیکشن کے لیے, نئے الیکشن ہو اور پھر جو جیتے وہ پاکستان کا حاکم ہو جمہوری انداز میں. اگر یہ نہیں ہوتا دین دوسرا راستہ یہ ہے کہ ہم نے پھر سڑکوں پہ نکلنا ہوگا. اس کی اسٹریٹجی آپ نے سوال کیا تھا, اس کی اسٹریٹجی ہم نہیں بنا, ہم کون ہیں جو وہ کہیں گے. بہرحال ہم نے نہ کسی کو پتھر مارنے ہیں, نہ کسی کو ڈنڈا مارنا ہے, نہ کسی کی جان لینی ہے. لیکن یہ ہمارا حق ہے کہ ہم زندہ باد مرد آباد کریں. یہ ہمارا حق ہے کہ ہم ملک کے لیے ایک اچھا نظام چاہیں. لیکن جس انداز میں 26 نومبر کو ہوا, کیا تھا, لوگ اپنی بنیادی حقوق کے لیے نکلے تھے مرد آباد زندہ باد کرنے, کہ ہمارا دنیا جانتی ہے, شہباز خود جانتا ہے, نواز شریف جانتا ہے, اس کے ساتھی جانتے ہیں, ہمارے آپ کے گھر والے جانتے ہیں کہ یہ الیکشن, یہ مینڈیٹ, یہ تحریک انصاف جیت چکی ہے ایبسولوٹ میجارٹی کے ساتھ. آپ نے وہ چھین لیا ہے اور اس کے لیڈر کو جیل میں ڈال دیا ہے. اور اتنے آپ آگے بڑھ رہے ہیں کہ وہ شریف آدمی سے اپنے لوگوں کو آپ ملنے نہیں دیتے. خود اسپیکر میرا دوست ہے, 1 ٹینور 2 ٹینور 3 ٹینور میرے ساتھ رہا ہے, اس کو میں غصے میں آ کے حوالدار اسپیکر کہتا ہوں. وہ اسمبلی میں بیٹھ کے کہتا ہے کہ یس, جاسوسی اداروں کو یہ حق ہے کہ جس آدمی کا بھی ٹیلی فون وہ کرنا چاہے وہ کر سکتے ہیں. اس کی موجودگی میں اپنے قومی اسمبلی کی جو وردی ہوتی ہے, ان کی وردیوں میں ملبوس لوگ آئے, 3 4 5 MNAs کو گھسیٹ کے لے گئے. یہ کیسا اسپیکر, یہ کیسا پارلیمنٹ ہے. ہم اس کے نہیں مخالف, لیکن ہی از وہ پارلیمنٹ کا وہ کسٹوڈین تب ہوگا 400 سال پہلے, 500 سال پہلے. آپ یورپ کے لوگ ہیں, تعلیم یافتہ بھی ہیں, آپ وہاں دیکھ بھی رہے ہیں, اپنے بہت کم تو گواہ قسم کے لوگ ہیں. 400-500 سال پہلے برٹش کنگ آیا, پارلیمنٹ کو دھکا دے کے گھس آیا, اسپیکر کو کہا اسے 5 آدمی چاہیے تھے جو پارلیمنٹ کے ممبر تھے. اسپیکر نے اس کا احترام کیا, جس طرح احترام 5 بادشاہ کا ہوتا ہے کہ مجھے وہ 5 پرندے چاہیے. اسپیکر نے جواب دیا کہ بائی لارڈ یا یور ایکسلنسی, میری آنکھیں یہاں وہ دیکھتی ہیں جو میرے ممبر دیکھتے ہیں, میرے کام وہ سنتے ہیں جو میرے ممبر کے, میں کسی کو نہیں جانتا جو آپ کا چاہیے. 400-500 سال پہلے لوگوں کا اسپیکر یہ کرتا تھا. ہمارا اسپیکر یہاں بیٹھ کے, پھر تو میں قصدن, مجھے میرے خیال میں غلطی پہ نہیں ہوں جب مجھے غصے میں حوالدار اسپیکر کہہ دیتا ہوں. ہم نے, ہماری ذمہ داری بنتی ہے. علامہ صاحب آج سے فرما رہے تھے, ہمارے عمر ایوب صاحب ہمارے اپوزیشن لیڈر تھے, میں نے یہ سنا ان کا. ہم نے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم, چونکہ یہ ہمارے الیجیٹمیٹ
अनडेमोक्रेटिक अनलॉफुल गवर्नमेंट बैठी है, तो हमने तजवीज़ की थी कि आप सफ़ीरों को बुलाएं इस्लामाबाद लंच के लिए। उनसे हम कह देंगे कि भाई आप सब जमहूरी दुनिया के लोग हैं, माइटी अमेरिकन एंड यूरोपियन डेमोक्रेसीज, कि भाई ऐसा ना करें कि आप अपने मुल्क में तो जमहूरियत की बात करें और हमारे यहाँ उन लोगों को सपोर्ट करें जिनको आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, जिन्होंने हमारा मैंडेट छीना है लोगों का। हमसे आराम से कहें कि भाई आप जो भी मुआहदे करेंगे इनके साथ, कोई भी मुल्क, ख़ुसूसन जमहूरी ममालिक, यूरोप के हों, अफ्रीका के हों, जिधर के भी हों, जो भी इनसे मुआहदे करेंगे, हम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की पार्टियाँ, जिसमें इमरान खान की पार्टी भी शामिल है, हमारा ये है कि हम इन मुआहदों के ज़िम्मेवार नहीं होंगे। वी विल नॉट, इन मुआहदों का हम इसलिए एहतराम नहीं करेंगे, न इनके फैसलों के पाबंद होंगे कि ये इलेजिटिमेट गवर्नमेंट है, इनके ये इख्तियार ही नहीं है कि ये कोई मुआहदे कर सकें। ये हमने कह दिया था, वो हम कर रहे थे, फिर उसमें कुछ गड़बड़ हुई। अब बात यह है कि बस वही हमारी इलेजिटिमेट अनलॉफुल अनडेमोक्रेटिक गवर्नमेंट यहाँ है। मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ, शहबाज से, उनके दोस्तों से, कि भाई खुदा के लिए, जनरल साहब से, अब भी, इससे पहले ये इलेक्शन नहीं हुए थे, हमने तजवीज़ दी थी, अब भी हम तजवीज़ करते हैं कि बिस्मिल्लाह आए, तमाम इदारों की बशमूल अफवाज पाकिस्तान, जजेस, जर्नलिस्ट, दानिश्वर, दानिशखोर, सियासी पार्टियाँ, हम सब मिल बैठ के एक गोल मेज कॉन्फ्रेंस बुलाएं, 1, 2, 3, 4 दिन, कोई चीज़ अहमियत नहीं, अहमियत इस मुल्क की है। अफसोस की बात, अब सब जानते हैं, पावरफुल मुल्क, एटमी मुल्क, जिसके अभी तैयारी हम बना रहे हैं, टैंक बना रहे हैं, लेकिन वसाइल से पुर मुल्क, दुनिया जहाँ के इसमें वसाइल हैं, और हमारे अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे की रिपोर्ट है 45% हमारे गरीब लोग गुर्बत की लकीर से नीचे गुजारा कर रहे हैं। ये हमें एक्सेप्टेबल नहीं है। हम न ले पागल हैं, न हम ऐसे हैं कि हम झगड़ालू लोग हैं। ये मुल्क बिल्कुल, मैं आज भी कहता हूँ आपके सामने भी, अलामा साहब ने जो आपसे बात की, या जो हमारी तारीख है, इसका ये जो कुछ हम कह रहे हैं, ये बिल्कुल आप यूं समझे कि ये डूबते जहाज से SOS मैसेज है। हर पाकिस्तानी, चाहे वो जिस पार्टी में है, मुल्ला है, पीर है, फकीर है, जिस पार्टी में है, जिसकी इस मुल्क से मोहब्बत है, उसकी जिम्मेवारी बनती है कि इस मुल्क को बचाने के लिए, इस बहरान से निकालने के लिए, इस इलिजिटिमेट गवर्नमेंट का हाथ रोक लें। उसका फिर दूसरा रास्ता नहीं होगा। जो कुछ बांग्लादेश में हुआ, जो कुछ फलाने मुल्क में हुआ, जो कुछ फलाने मुल्क में हुआ, हमें यहाँ इसकी तरफ जाना होगा, लेकिन हम एहतियात से जाएंगे, और हम इंशाअल्लाह वी विल बी इन ए पोजीशन तो इस गवर्नमेंट को आराम से कर दें। आपकी अप्रोच है, आप दुनिया के पार्लिमानों के मेंबरान से मिल सकते हैं, आप वहाँ इस पे आज़ादी नहीं है बोलने पे, लिखने पे, फलाना पे। हम आपसे ये नहीं कहते हैं कि यू सपोर्ट अस। आप पाकिस्तान की जमहूरियत की बात करें, पाकिस्तान में 1 मैन 1 वोट की इज्जत की बात करें, पाकिस्तान में पार्लियामेंट की ताकत की बात करें, पाकिस्तान में वो इन दुनिया की अफवाज हैं, आप भी जानते हैं, हमारी से बड़ी ताकतवर अफवाज हैं, उनके भी इदारे हैं, उनकी भी इस्टेब्लिशमेंट है, वो भी मिलती होगी अपनी राहबरों से, लेकिन पर्दे के पीछे से कि जी मिस्टर ट्रंप साहब, चाइना ये कर रहा है, ईरान ये कर रहा है, पाकिस्तान ये कर रहा है, फलाना ये यो इंटेलिजेंस है, बाकी प्लीज कैरी ऑन। ये तरीका नहीं होता। हर एक को अपनी पड़ी है भाई। पाकिस्तान, हर एक कहता है दिल में कि पाकिस्तान फर्स्ट, लेकिन दिल में कुछ और। पाकिस्तान फर्स्ट का मतलब ये होगा, पाकिस्तान फर्स्ट का मतलब ये है कि हम ये फैसला कर दें कि हर इदारा आज़ाद होगा, यहाँ प्रेस आज़ाद होगा, पिका मिका ये कुछ नहीं होगा, जुडिशरी आज़ाद होगी, पार्लियामेंट ताकत का सरचश्मा होगी। न हमने यहाँ किसी को खलीफा बनने देना है। अगर पार्लियामेंट का कोई आदमी इतना पागल हो जाए कि मैं खलीफा बन रहा हूँ, ये मैं उमर बर के लिए फलाना बन रहा हूँ, ये गलत है। अगर जुडिशरी अपने हदूद से निकली है, जुडिशल एक्टिविज्म, उसको भी अपने रोकना होगा। और अगर हमारी फौज 4 दफ़ा वो आई, उन्हें पता है कितना नुकसान उन्होंने दिया। 10 साल जनरल अयूब जनरल रहे, कितने लेफ्टिनेंट जनरल अपने उहदों पे रिटायर हो गए, पता नहीं दर्जनों। उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा, उसके बाद चौथा। मैंने पहली पार्लियामेंट में, उस दूसरी पार्लियामेंट या अभी जो गुज़श्ता थी, मैंने उनसे कहा था आइंदा की जो पार्लियामेंट हमें आएगी, मेरी तजवीज़ ये होगी
کہ اس پارلیمنٹ میں یہ پارلیمنٹ پاکستان کی صحیح طور پہ منتخب پارلیمنٹ، اس کو 3-4 کام کرنے چاہیے. پہلا کام یہ کہ ہم سب پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر ان ججوں کو جنہوں نے ایوب کے مارشاء اللہ میں، دوسرے مارشاء اللہ میں، تیسرے مارشاء اللہ میں، چوتھے مارشاء اللہ میں آئین کے دفاع میں کہ بھائی یہ غیر آئینی حکومت آئی ہے، آئین کے دفاع میں اپنے عہدوں سے گئے، نوکریاں گئیں، بچوں کے پیٹ پہ لات ماری. دے مسٹ بی ڈکلیئرڈ ہیروز آف ڈیموکریسی. یہ عمران خان کو بھی وعدہ دینا ہوگا، ہم سب کو وعدہ دینا ہوگا. دوسری، بہت سارے ایسے لوگ پہلے مارشاء اللہ میں، تیسرے مارشاء اللہ میں، چوتھے مارشاء اللہ میں، پانچویں مارشاء اللہ میں، جہاں نہ انہوں نے ممبر بننا تھا، نہ انہوں نے سینیٹر بننا تھا، نہ انہوں نے کسی پروونشل اسمبلی کا، وہ جمہور کی حکمرانی حاصل کرنے گولیوں کا نشانہ بنے. سندھ میں درجنوں لوگ، پنجاب میں درجنوں لوگ، بلوچ علاقے میں، پشتون علاقے میں، وہ بھی ہمارے ہیروز ہیں. ان کے لیے بھی ہمیں ان کے خاندانوں کو، ٹھیک ہے وقت گزر چکا ہے، ہمیں ان کو کچھ دینا ہوگا، ان کے لیے بھی کوئی نام لانا ہوگا. جمہوریت کے لیے لڑے مرے. تیسرے وہ لوگ تھے جن کو کوڑے پڑے ہیں بہت سارے لوگوں میں. اور ایک بات آپ سب کو پتہ ہے، اب ہمارے تعلیم یافتہ ہمارے وہ لوگ ہیں جو ہماری نمائندگی کر رہے ہیں یورپی دنیا میں یا امریکہ میں، وہ یہ کہ ہماری افواج، ہمارے لوگ، ہماری انتظامیہ، یعنی 144 کی وائلیشن میں ہمارے ہر صوبے میں اگر سب کو آپ ملائیں، پاکستان بننے کے بعد سے اب سے لے کر سینکڑوں شاید ہزاروں میں سینکڑوں لوگ مارے گئے. لیکن آئین کی وائلیشن، آئینوں کو روکنا، پہلا مارشاء اللہ، تیسرا مارشاء اللہ، چوتھا مارشاء اللہ، کسی کو کچھ نہیں جائے گا. نو، ہماری پارلیمنٹ جو بھی جمہوری پارلیمنٹ آئے گی انہیں ان سارے جرنیلوں کو نام دے کے، نام ان کی اڈیاں نکالنی ہے قبروں سے، نام ان کو پانسیاں دینی ہے. لیکن وی مسٹ کنڈیم جنرل ایوب کا مارشاء اللہ، یا کا مارشاء اللہ، جاولک کا مارشاء اللہ، مشرف کا مارشاء اللہ، وی مسٹ کنڈیم اٹ. وہ پھر اچھے خاصے وکیل لوگ فریم کر دیں گے جو بھی ریزولوشن ہو، وی مسٹ کنڈیم اٹ. آئندہ کے لیے ایک جمہوری پاکستان، علامہ صاحب آپ سے بھی فرما رہے تھے، اندازہ لگائیں ہم کہاں پہنچ گئے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں، مذاکرات جاری ہیں. جی اگر مذاکرات کا نتیجہ نہیں نکلا ہم جنگ اعلان کر دیں گے. یہ تو کوئی بھی جناب، میرے بھائی جو بھی ہے، اسے محیبین جانتا ہے کہ اس کی حدود کیا ہیں. ایک تو یہ بات، یہ بیماری ہماری، اگر کوئی آدمی انڈسپینسیبل نہیں ہوتا، ہر آدمی اپنا وقت پورا کر کے چلا جاتا ہے. ہمیں کم سے کم عمران خان کی پارٹی کو، تحریک تحفظ آئین پاکستان کو کم سے کم یہ وعدہ دینا چاہے پاکستانی عوام کو کہ کسی بھی ادارے میں، چاہے سول ہو، چاہے ملٹری ہو، جوڈیشری ہو، جو بھی ہو، کسی بھی آدمی کو ایکسٹینشن نہیں دیا جائے گا. اینڈ دی پروموشن مسٹ بی آن سینئرٹی بیسس ان ایوری انسٹیٹیوشن. اگر ایسے ادارے ہیں جہاں یہ چوائس ہے کہ جی فلانے کی بات ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ ہم نے بہت نقصان پہنچایا اپنے ملک کو. مزید یہ ملک نقصان اٹھانے کا متحمل نہیں ہو سکتا. ہم نے جی دینوں کی بنیاد پہ ہندوستان کے ساتھ بھی، چین کے ساتھ بھی، افغانستان کے ساتھ بھی، ایران کے ساتھ بھی، سب کے ساتھ ہمیں جی دو کی بنیاد پہ گزارا کرنا ہوگا. افغانستان کے بارے میں ہمارے یار دوستوں نے بار بار یہ پروپیگنڈا شروع کیا. میری تجویز تھی، میں آپ سے تجویز کرتا ہوں، اگر آپ کو پسند آئے آپ اس کو پروپیگیٹ کریں. اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل پاکستان اور اس کے ہمسایوں کی میٹنگ بلا لے. اس کے چار ہمسائے سے میرے مراد چین، ازبکستان، تاجکستان، جو بھی ہیں، ایران، بیٹھ کے افغانستان کے ہمسائے افغانستان سے بات کریں، افغانستان جواب دے، افغانستان اپنے تحفظات کی بات کرے. نیشنل سیکورٹی کونسل، امریکہ، روس، چین، فرانس اور برطانیہ، ان سب کے بچے افغانستان میں مارے جا چکے ہیں. دے شوڈ مانیٹر. ان کے پاس وسائل ہیں، ان کے پاس سب کچھ ہے، وہ مانیٹر کریں. جو گڑبڑ کرتا ہے اس کو فارغ کر دیں. تو سب کسی مواری ہے، ہم یہ کر سکتے ہیں، دنیا نے کر کے دکھایا ہے. وی کین ڈو اٹ. ہم نے نہ کسی کو گالیاں دینی، بالکل کسی انسان سے اس بنیاد پہ فاصلے ناپنا کہ اس کی زبان کیا ہے، اس کا فلانا کیا ہے. کل یہ جو پنجاب میں یہ لبیک والوں پہ کیا ضرورت تھی؟ بچوں کو مارا ادھر، کیا کرنا تھا انہوں نے؟ تھینک یو ویری مچ، آپ کا بہت شکریہ. ملیں گے انشاءاللہ. خدا آپ کو زندگی دے، وہ زندہ ہے ہماری زندگی میں. گاڈ بلیس یو آل. بہت مہربانی.
بچوں کو، آپ کے خاندانوں کو سلام احترام.